अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। ड्रामा सीरियल डायन की आने वाली एपिसोड बहुत धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि अब आने वाली एपिसोड में न सिर्फ मिशा एक बहुत बड़ी चाल चलने वाली है, बल्कि अब मिशा जावेद से भी अपना हिसाब किताब बराबर करने वाली है। और मिशा ऐसी चाल चलेगी कि जावेद खुद ब खुद उसके बनाए गए प्लान में फंसता चला जाएगा और फिर जव्वाद शाह के सामने जावेद की हकीकत भी खुल जाएगी, जिसके बाद जव्वाद शाह जावेद को वापस से पुलिस के हवाले करने वाला है। और अब मिशा ने एक और पत्ता गिरा दिया है, क्योंकि दुश्मनों की लिस्ट से उसने जावेद का नाम खत्म कर दिया है। तो अब कैसे मिशा जावेद को अपने जाल में फंसाने वाली है और ऐसा क्या करने वाली है कि जावेद को पुलिस पकड़ कर ले जाएगी, ये जानने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जैसा कि जावेद ने न सिर्फ मिशा से हाथ मिला लिया है, बल्कि मिशा के साथ धोखा करने के बारे में भी वो सोच चुका है। और अब मिशा हर एक को अपने इशारों पर नचा रही है, एक तरफ जावेद को तो दूसरी तरफ जव्वाद शाह को। एक तरफ जावेद को सांस नहीं आ रही तो दूसरी तरफ जव्वाद शाह शबाब को सांस लेने नहीं दे रहा, जिसके बाद शबाब अपनी माँ को फोन करेगी और कहेगी कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा माँ कि मैं क्या करूँ। जव्वाद ने उस लड़की मिशा को प्रपोज कर दिया है और उसके आगे पीछे फिरता रहता है, उससे मोहब्बत करने लग गया है और वो लड़की मुझे ताने मारती है, मुझे कहती है कि मैंने जिस तरह से दूसरों की जिंदगियां बर्बाद की हैं, अब वो मेरी जिंदगी भी बर्बाद कर देगी। और तब शबाब की माँ शबाब को समझाएगी कि तुम्हें तो ये निहाल के मामले में भी लगता था, तुम्हें तो ऐसा ही लगता था कि जव्वाद शाह निहाल को भी पसंद करते हैं और जव्वाद को निहाल से मोहब्बत हो गई थी। फिर क्या हुआ, फिर उसने उठाकर उसे बाहर फेंक दिया ना। कुछ दिन की बात है, अब इस मिशा को भी उठाकर जव्वाद शाह उसी तरह से बाहर फेंक देगा। तुम बस खुद को पुरसुकून रखो और कोई भी ऐसी हरकत मत करना जिसकी वजह से जव्वाद शाह को तुम पर गुस्सा आ जाए। तुमने पहले भी बहुत सारी ऐसी गलतियां कर दी हैं जिसकी वजह से तुम जव्वाद शाह की नजरों में गिरती जा रही हो। अब तुम्हें गिरना नहीं है, अब तुम्हें उस औरत को गिराना है और अपने घर को बचाना है। जिसके बाद शबाब कहेगी कि मैं आपसे मिलने आना चाहती हूँ, क्योंकि मैं इस घर के घुटनज़दा माहौल से बाहर निकलना चाहती हूँ। बहुत ही ज्यादा नफरत फैली हुई है इस घर में और मैं हुनैन को लेकर आपकी तरफ आ रही हूँ। और फिर जैसे ही शबाब हुनैन शाह को लेकर जाने लगेगी तो उसके सामने फौजिया आकर खड़ी हो जाएगी और फौजिया कहेगी कि शबाब आप कहाँ जा रही हैं। और तब शबाब फौजिया से कहेगी कि तुम्हें इस बात से क्या लेना देना है, मैं कहीं भी जाऊं किसी भी वक्त जाऊं तुम्हें फिक्र करने की कोई जरूरत नहीं है। जिसके बाद फौजिया कहेगी कि यकीनन आप अपने मैके जा रही होंगी, आपको तो जरा भी फिक्र नहीं है अपने घर की। मैंने पहले भी आपको वार्न किया था कि उस लड़की से अपना घर बचा लें और अब भी कह रही हूँ, लेकिन आपको तो सैर सपाटों से फुर्सत मिले तब आप अपने घर को देखें, पर हमें क्या, जो करना है आप करती फिरे। वो लड़की जब आपके शौहर को लेकर निकल जाएगी तब आप अपने हाथ मलती रह जाएंगी। और ये सुनकर शबाब यहाँ पर फौजिया की काफी ज्यादा बेइज्जती करने वाली है और शबाब फौजिया से कहेगी कि तुम अपनी हद में रहो फौजिया, तुम्हारी हकीकतें तो अभी मैंने किसी के सामने खोली नहीं है। इससे पहले कि मैं तुम्हारा सच सबके सामने ले आऊं तुम मुझे ये मत बताओ कि मुझे अपने घर को कैसे बचाना है, और जो करना होगा मैं खुद कर लूंगी। तुम्हें या तुम्हारे घर वालों को फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है, ये मेरा मसला है जव्वाद शाह के साथ और उसे मैं खुद ही हैंडल कर लूंगी। जिसके बाद शबाब भी अपने जाने का इरादा तर्क करके अपने कमरे में चली जाएगी, लेकिन अब फौजिया की बातों से शबाब काफी ज्यादा हर्ट हो रही है। जिसके बाद जव्वाद शाह जैसे ही वापस आएगा तो शबाब फिर से जव्वाद शाह के सामने खड़ी होकर सवाल जवाब करने लग जाएगी और कहेगी कि तुम कब अपनी इन हरकतों से बाज आओगे। तुम्हें पता है वो लड़की मुझसे बार बार कह रही है कि तुमने उसे प्रपोज किया है, तुम उससे शादी करना चाहते हो। जव्वाद शाह शायद तुम भूल रहे हो कि तुम्हारी शादी पहले से हो चुकी है और तुम्हारा एक बच्चा भी है, और जो कुछ ये सब तुम कर रहे हो ना, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं कर रहे जव्वाद शाह। और तब जव्वाद शाह कहेगा कि मैं क्या ठीक कर रहा हूँ और क्या नहीं कर रहा, मुझे सब मालूम है, तुम्हें मुझे कुछ बताने की जरूरत नहीं है, तुम जो कर रही हो वो करती रहो। जिसके बाद जव्वाद शाह शबाब की बहुत ज्यादा बेइज्जती करने के बाद वहाँ से चला जाएगा और तब शबाब को भी काफी ज्यादा गुस्सा आ जाएगा। वो उठकर हुनैन शाह के कमरे में जाएगी, जहां हुनैन के कमरे में मिशा को बैठा देखकर उसे काफी ज्यादा गुस्सा आ जाएगा और भागती हुई आकर मिशा को वो एक जोरदार थप्पड़ लगाएगी। मिशा तो इस चीज के लिए तैयार ही नहीं होगी, लेकिन एक थप्पड़ खाकर मिशा की अकल भी ठिकाने आ जाएगी, क्योंकि मिशा तो पैदा ही थप्पड़ खाने के लिए हुई थी, क्योंकि पहले निहाल की सूरत में फौजिया ज़किया के थप्पड़ और अब शबाब का थप्पड़। जिसके बाद शबाब मिशा से कहेगी कि तुम जो कर रही हो बहुत गलत कर रही हो, लेकिन मेरी एक बात कान खोल कर सुन लो
کہ جب ایک عورت اپنا گھر بچانے کے راستے پر نکلتی ہے نا تو اس کے پیروں میں جو کچھ بھی آتا ہے وہ سب کچھ کچل دیتی ہے۔ اس کے راستے میں کوئی رکاوٹ آئے یا کوئی پتھر آئے یا کوئی بھی چیز آئے تو وہ اپنے قدموں سے کچل کر نکل جاتی ہے، اور بعض مرتبہ تو ایسا ہوتا ہے کہ وہ جان لینے سے بھی دریغ نہیں کرتی، اور تم مجھے اس مقام تک نہ پہنچاؤ تو تمہارے لیے یہی بہتر ہوگا۔ یہ تھپڑ جتنی جلدی تمہیں یاد رہے گا اتنا ہی بہتر ہے، اور ہو سکے تو خود اپنا سامان پیک کر کے یہاں سے نکل جاؤ، ورنہ مجھے یہ سب کچھ خود ہی کرنا پڑے گا۔ اور تب تک میشا بھی سنبھل چکی ہوگی، جس پر میشا شباب سے کہے گی کہ بال سے بھی زیادہ باریک رشتہ رہ گیا ہے آپ کا زوار شاہ کے ساتھ، اور تم نے جو مجھے تھپڑ مارا ہے نا یہ بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اب اس تھپڑ کے بدلے میں جو تھپڑ میں ماروں گی نا اس کی گونج پورے گھر میں سنائی دے گی اور تمہارے پیروں کے نیچے سے زمین کھسک جائے گی۔ اور تب شباب کہے گی کہ جاؤ جو کرنا ہے کر لو، جس کے بعد شباب حنین کو اٹھائے گی اور وہاں سے چلی جائے گی۔ اور تب میشا کہے گی کہ اب میں تمہیں بتاؤں گی شباب بیبی کہ میں کیا کر سکتی ہوں۔ اب تمہارا وقت آ چکا ہے اور تم سے بدلہ لینا اب میرا مقصد بن گیا ہے۔ تم نے جو کچھ میرے ساتھ کیا وہ بھی کم نہیں تھا، اور اب بھی تم میرے لیے ایسے ہی مشکلات پیدا کر رہی ہو، جس کے بعد میں تو تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ اور اب مجھے لگتا ہے کہ مجھے زوار شاہ کو ہاں کرنی ہی پڑے گی، اور تب ہی وہ تمہیں اٹھا کر اس گھر سے باہر پھینک دیں گے، لیکن اس سے پہلے مجھے جاوید کا انتظام کرنا ہوگا۔ جس کے بعد میشا لیپ ٹاپ اٹھائے گی اور زوار شاہ کے پاس ورڈ کے بارے میں کھوج کرنا شروع کر دے گی، اور جلد ہی میشا کو پتا چل جائے گا کہ زوار شاہ کا پاس ورڈ کیا ہے۔ جس کے بعد میشا اپنا پلان تیار کرے گی، لیکن اس سے پہلے ہی جیسے زوار شاہ گھر واپس آئے گا تو میشا زوار شاہ کے سامنے جا کر یہ بتانے والی ہے کہ آج شباب نے اسے بہت زوردار تھپڑ مارا ہے، اسے اوقات یاد دلائی ہے، اور اس کے بعد اسے گھر سے نکلنے کے لیے بھی کہا ہے۔ یہ عزت ہے میری آپ کے گھر میں زوار شاہ۔ جس کے بعد زوار شاہ شباب کے بارے میں معافی خود مانگے گا اور کہے گا کہ میشا میں شباب کی طرف سے تم سے معافی مانگنا چاہتا ہوں، وہ بہت زیادہ جذباتی ہے اسی لیے ایسی حرکتیں کرتی رہتی ہے، اور یہاں پر مجھے ایسا بھی لگ رہا ہے کہ میشا زوار شاہ سے کہے گی کہ مجھے معافی نہیں چاہیے بلکہ تلافی چاہیے۔ میں نہیں جانتی آپ شباب کے ساتھ کیا کریں گے اور کیا نہیں، لیکن میں اب یہ تھپڑ کھا کھا کر تھک گئی ہوں۔ پہلے بھی آپ کی بیوی نے اسی طرح تھپڑ مارا اور اب بھی، اور پھر بات بات پر میری بے عزتی کرتی رہتی ہیں۔ اب میں برداشت نہیں کروں گی، مجھے لگتا ہے کہ مجھے یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ اور پھر زوار شاہ کہے گا کہ بالکل بھی نہیں، تم دیکھتی جاؤ، اب میں شباب کو اس چیز کی سزا دے کر ہی رہوں گا۔ اب وہ اپنی حد سے بڑھتی جا رہی ہے اور مجھے اس کی حد یاد دلانی ہوگی۔ جس کے بعد زوار شاہ بھی بھاگتا ہوا جائے گا اور شباب کو کمرے سے نکال کر باہر لائے گا اور کہے گا کہ آؤ یہاں پر آ کر میشا سے معافی مانگو، جو تم نے اسے تھپڑ مارا ہے اس کی معافی اب تم خود مانگو گی۔ اور تب شباب کہے گی کہ میں کس لڑکی سے معافی مانگوں؟ ملازم سے میں معافی مانگوں؟ ایسا بالکل بھی نہیں ہوگا۔ جس کے بعد مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ زوار شاہ اب شباب کو اٹھائے گا اور سرونٹ کوارٹر میں جا کر پھینک دے گا کہ جب تک تم میشا سے معافی مانگنے کے لیے تیار نہیں ہوگی تب تک یہیں پر سڑتی رہو گی۔ جس کے بعد سرونٹ کوارٹر کا دروازہ بند کر کے وہاں سے وہ چلا جائے گا اور شباب وہیں پر روتی رہ جائے گی۔ جس کے بعد میشا کہے گی کہ مار دیا نا تھپڑ، اب اس کی گونج تو اب پوری حویلی میں سنائی دے گی۔ ایسا زوردار تھپڑ مارا ہے کہ اب صدیوں تک میرے ساتھ الجھنے کی کوشش نہیں کرے گی۔ اور اب میشا شباب کا انتظام کرنے کے بعد جاوید کے ساتھ دو دو ہاتھ کرنے والی ہے۔ جس کے بعد جیسے ہی زوار شاہ گھر سے باہر نکلے گا تو میشا بھی جاوید کو پاس ورڈ بتا دے گی اور اسے کہے گی کہ اب آگے کام تمہارا ہے، تمہیں جو کرنا ہے تم کرو جا کر، اور میرے حصے کے پیسے مجھے دینے ہوں گے تمہیں۔ جس کے بعد جیسے ہی جاوید پاس ورڈ ملنے کے بعد بھاگتا ہوا جائے گا اور زوار شاہ کے لاک اپ کا دروازہ کھول کر پیسے نکالنے کی کوشش کرے گا تو اسی وقت میشا بھی فون کر کے زوار کو واپس بلا لے گی۔ اور مجھے ایسا ہی لگ رہا ہے کہ میشا زوار شاہ سے کہے گی کہ میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو رہی ہے، آپ جلد سے جلد گھر واپس آ جائیے۔ یہ سنتے ہی زوار بھی بھاگتا ہوا گھر واپس آ جائے گا، لیکن جیسے ہی اپنے کمرے میں جائے گا تو جاوید کو پیسے نکالتے دیکھتے رنگے ہاتھوں پکڑ لے گا، اور تب زوار شاہ پولیس کو فون کر کے جاوید کو اریسٹ کروانے والا ہے۔ اور پھر جاوید اپنا منہ کھولنے کی کوشش کرے گا، لیکن میشا زوار شاہ سے کہے گی کہ میں نے آپ سے کتنی مرتبہ کہا تھا کہ اس شخص پر بھروسہ نہ کریں، یہ آپ کو دھوکہ دے گا، یہ کب سے آپ کے بزنس میں گھپلے کر رہا ہے اور مجھے بھی ڈرانے کی کوشش کرتا رہا تھا۔ یہ تو اچھا ہوا کہ آپ بر وقت پہنچ گئے، میں نے آپ کو فون کر کے حنین کے بارے میں بتا دیا، ورنہ آج تو آپ کی ساری جائیداد چوری ہو جاتی۔ اور یہ دیکھ کر جاوید بھی ہکا بکا رہ جائے گا کہ اس کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا کیسے۔ اور یہاں پر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جاوید میشا کی سچائی بتانے کی کوشش کرے اور کہے کہ مجھے پاس ورڈ میشا نے دیا تھا اور یہ میرے ساتھ 50-50 کی ڈیل پر تھی، لیکن میشا یہاں پر یہی کہے گی کہ کیا ثبوت ہے تمہارے پاس کہ میں نے تمہارے ساتھ ڈیل کی
और मैंने ही तुम्हें पासवर्ड दिया। पासवर्ड जब्बार शाह का है, वो किसी को ये पासवर्ड नहीं बताते। तुमने कैसे मालूम किया? हमें नहीं पता, लेकिन तुम बिना सबूतों के मुझ पर इल्जाम नहीं लगा सकते। मैं जानती हूँ कि मैं तुम्हारी सच्चाई सबके सामने खोलने वाली थी, इसीलिए अब तुम मुझ पर इल्जाम लगा रहे हो। जिसके बाद जब्बार शाह के सामने जावेद रोने लग जाएगा और कहेगा कि साईं मैंने कुछ नहीं किया, मुझे माफ कर दे। मुझे सब कुछ करने के लिए इसी डायन ने उकसाया था और मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर जब्बार शाह जावेद को न सिर्फ एक जोरदार थप्पड़ मारेगा बल्कि उसके बाद उसे पुलिस के हवाले भी कर देगा। और तब मिशा ये सब कुछ देखकर काफी ज्यादा खुश होने वाली है। जिसके बाद जावेद का तो काम तमाम वो कर ही देगी और मिशा जाकर जावेद की तस्वीर भी जला देगी और कहेगी कि मेरा दूसरा गुनाहगार भी जेल तक पहुंच चुका है। अब इनको मैं ऐसा सबक सिखाऊंगी कि ये लोग मेरे साथ पंगा लेने के बारे में 1000 मर्तबा सोचेंगे। और इसी के साथ वही दूसरी तरफ मुझे यहाँ पर ऐसा भी लग रहा है कि शबाब इतनी ज्यादा बेइज्जती के बाद बिल्कुल भी मिशा से माफी नहीं मांगेगी और तब जब्बार शाह शबाब से यही कहेगा कि तुम अपनी माँ के घर चली जाओ, यहाँ पर तुम्हारा रहने का कोई जवाज नहीं बनता। अगर तुम मेरी बातें नहीं मान सकती तो तुम अब मेरे घर में भी नहीं रह सकती हो। और तब हो सकता है कि शबाब घर से चली जाए, लेकिन जब्बार हुनैन शाह को जाने नहीं देगा बल्कि हुनैन शाह को मिशा के हवाले कर देगा। और तब खाली घर का फायदा उठाकर मिशा न सिर्फ निहाल बन के अपना बदला लेगी बल्कि आमिर और फौजिया दोनों को बहुत ज्यादा डराएगी और उसके बाद उन दोनों का भी वही हशर करेगी जैसा इन लोगों ने एक टाइम पर निहाल के साथ किया था। जिसके बाद उसका आखिरी निशाना जब्बार होने वाला है। तो क्या अब मिशा फौजिया और आमिर को अपने हाथों से मारेगी और जब्बार शाह के साथ मिशा क्या करने वाली है? मुझे तो यहाँ पर ऐसा ही लगता है कि मिशा जब्बार शाह को माफ तो नहीं करेगी, लेकिन हो सकता है कि जब्बार को अपने हाथों से गोली मार दे। आपका इस बारे में क्या ख्याल है? हमें अपनी राय से जरूर आगाह कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।